वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इस दुनिया के हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। मूवी के स्टार्ट में एक सोल्जर को दिखाया जाता है जो कि दूसरे मरे हुए सोल्जर को खा रहा होता है। इसके बाद हमें फिलिपाइन की एक फैमिली के बारे में बताया जाता है जिसमें मूवी की मेन कैरेक्टर एक छोटी बच्ची जिसका नाम टाला है उसको दिखाया जाता है। टाला की फैमिली में उसके पेरेंट्स और एक भाई होता है। इनके घर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब थे। उनके घर एक जापानी आदमी आता है। वो कहता है कि टाला के डैड ने जापानी आर्मी का गोल्ड चोरी किया था। वो आदमी टाला के डैड को 2 दिन का टाइम देते हुए वार्न करता है कि अगर गोल्ड ना लुटाया तो तुम्हारे साथ अच्छा ना होगा, मगर टाला के डैड इनकार कर देते हैं। टाला के डैड अपनी फैमिली की सेफ्टी के लिए इसी जापानी आदमी को मारने की प्लानिंग करता है। वो टाला से कहता है कि तुम परेशान मत होना, मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा और मैं जंगल के रास्ते से जा रहा हूँ। काफी दिनों तक उसके डैड वापस न लौटे। टाला की मॉम काफी बीमार हो जाती है। टाला अपनी मॉम से कहती है कि शायद डैड मर चुके हैं, जिस पर उसकी मॉम उसे डांटती है तो टाला अपने रूम में आकर लेट जाती है और उदास हो जाती है। वो दोनों बहन भाई जंगल में जाने का डिसाइड करते हैं ताकि अपने डैड को तलाश कर सके। जाते हुए वो अपने डैड की गन भी साथ ले लेते हैं। अगली सुबह वो दोनों जंगल में जाते हैं। वहाँ उनको एक झोंपड़ी नजर आती है। वो झोंपड़ी में आकर प्लेट में पड़ी हुई कैंडी को खा लेती है। क्योंकि टाला को काफी भूख लगी थी, वो उसके रूम में आती है। वहाँ एक डेड बॉडी पड़ी हुई थी जिस पर काफी ज्यादा कीड़े थे। ये देखकर टाला बहुत ज्यादा डर जाती है। रास्ते में टाला को सामने अपने डैड नजर आ जाते हैं, जबकि उसका भाई कोई आवाज सुनने पर वहां से जा चुका था। आवाज सुनते सुनते टाला का भाई एक नदी तक आ जाता है जहां बहुत सारे लोगों की डेड बॉडीज पड़ी हुई थी। ये सब लोग जंग में मारे गए थे। वो डर कर घर वापस चला जाता है। टाला भाई को तलाश करते करते एक चर्च तक आ जाती है। वहाँ टाला एक फेरी से मिलती है तो फेरी टाला को उसके डैड और भाई के बारे में बताती है कि तुम्हारा भाई घर जा चुका है और तुम्हारे डैड भी सेफ हैं। वो टाला से एक विश करने का कहती है तो टाला कोई जवाब नहीं देती और डर कर घर वापस आ जाती है। टाला जब अपने रूम में थी तो उसे वही चर्च वाली फेरी दोबारा मिलती है और कहती है कि तुम्हारे डैड न सिर्फ उस जापानी आदमी को मारने गए हैं बल्कि हमारे दुश्मनों यानी अमेरिका से हेल्प भी चाहते हैं और तुम्हारे डैड एक गद्दार हैं। तुम्हारी मॉम बीमार है, अगर तुम चाहो तो मैं उसका इलाज कर सकती हूँ। वो टाला को एक झाड़ देने के साथ ही गायब हो जाती है। अब सुबह को टाला का भाई दिखाया जाता है जो कि बहुत ज्यादा परेशान लग रहा था। अब टाला उससे फेरी के बारे में बताती है। टाला के घर के बाहर हम उसी जापानी आदमी को देखते हैं जो कि उसके डैड को वार्न करके गया था। टाला की मॉम की हालत बहुत ज्यादा खराब होती जा रही थी तो वो अपनी मॉम को बचाने के लिए फेरी का दिया हुआ बग अपनी मॉम पर छोड़ देती है। बग उसकी मॉम के मुंह में चला जाता है जिससे उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है। अगले दिन जब टाला अपनी मॉम को देखती है तो वो बिल्कुल ठीक हो चुकी होती है। वो दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। अब यहाँ टाला अपनी मॉम को उस चर्च वाली फेरी के बारे में बता देती है। रात को दोबारा से टाला की मॉम की तबीयत काफी खराब हो जाती है और उसकी कमर पर फेरी का दिया हुआ बग उसकी स्किन के अंदर था। अगली सुबह टाला का भाई देखता है कि उनकी मॉम अपने ही कटे हुए हाथ को खा रही है। उनकी मेड मॉम को उसके रूम में लटा देती है। अब उसकी हालत इतनी ज्यादा खराब थी कि उसकी बॉडी की सारी वेन्स रेड होकर बाहर उभर गई थी। उसकी जुबान भी अजीब तरह की बनकर बाहर आ जाती है। यूं लग रहा था कि जैसे उनकी मॉम को किसी इवल पावर ने अपने काबू में कर लिया हो। ये देखकर मेड काफी ज्यादा डर जाती है। वो बाहर आकर रूम को लॉक करके उसकी ही बाइबल के अंदर रख देती है। इसके बाद टाला को दोबारा से उसी चर्च में दिखाया जाता है। वो फेरी से खाना मांगती है तो वो खाने से भरा हुआ एक टेबल सजा देती है। वो बकेट में खाना डालकर घर ले आती है। वहाँ उसका भाई टाला को बताता है कि मॉम की हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है और इस सब की जिम्मेदार तुम हो। तुम्हारी फेरी ठीक नहीं है, जिस पर टाला उसके मुंह पर स्लैप कर देती है। रात को टाला को अपने रूम के बाहर किसी के होने का एहसास होता है। जब वो बाहर आकर देखती है तो वो उसकी मॉम थी जिसकी आईज बिल्कुल ही ब्लैक हो चुकी थी और अचानक ही वो वहाँ से गायब हो गई थी। टाला अपनी मॉम को देखने बाहर आती है तो उसे अपने डॉग के बाल करने की आवाज़ें आ रही थी। टाला जल्दी से बाहर आकर देखती है तो उसकी मॉम डॉग को खा रही होती है। टाला समझ आती है कि उसकी मॉम अब आम इंसान नहीं रही बल्कि वो एक डीमन बन गई है जो कि इंसानों और जानवरों को खाती है। टाला डोर बंद कर देती है। थोड़ी देर के बाद जब टाला, उसका भाई और उनकी मेड डोर ओपन करके बाहर देखते हैं
تو دیکھتے ہیں کہ ان کی موم بے ہوش پڑی ہوئی تھی اور اس کی موم کے پاس ایک زخمی پرندہ بھی تھا جسے اس نے کھانے کی کوشش کی تھی۔ اس کے بعد وہ اپنی موم کو ایک روم میں لاک کر دیتے ہیں۔ ٹالا اور اس کا بھائی اپنی موم کی یہ حالت دیکھ کر کافی زیادہ دکھی ہو جاتے ہیں۔ ان کے گھر کے باہر ہم وہی فیری کو دیکھتے ہیں جو کہ اس زخمی پرندے کو کھا رہی تھی۔ یہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک ڈیمونک فیری ہے، یعنی کہ ایک ایول فیری۔ وہ فیری گھر کے اندر آ جاتی ہے تو ٹالا اس سے کہتی ہے کہ ان سب کے پیچھے تمہارا ہی ہاتھ ہے، تم نے میری موم کی حالت کو کیا کر دیا ہے۔ تو فیری کہتی ہے کہ وش پوری کرنے کے لیے ایک قربانی تو دینا ہی تھی، اور تمہاری وش کی قربانی میں تمہاری موم کو ایک ڈیمن بنا دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ فیری یہاں سے غائب ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اگلے سین میں ہم ٹالا کو بیسمنٹ میں دیکھتے ہیں جہاں وہ جاپانی آدمی اور ان کی میڈ پہلے سے ہی موجود تھے اور گولڈ کو تلاش کر رہے تھے۔ ٹالا کو دیکھ کر وہ اسے ایک چیئر پر باندھ دیتا ہے اور اس سے گولڈ کے بارے میں پوچھتا ہے۔ ٹالا کو بچانے کے لیے اس کا بھائی بھی وہاں آ جاتا ہے اور گن کو اس آدمی پر ٹان لیتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ٹالا کا بھائی کچھ کرتا، وہ جاپانی آدمی اس کے بھائی کو شوٹ کر دیتا ہے۔ اس کا بھائی کافی زیادہ زخمی ہو جاتا ہے تو ٹالا اپنی موم کے روم کی چابی اسے دے کر کہتی ہے کہ اس روم میں تمہارا گولڈ پڑا ہوا ہے، جا کر لے لو۔ وہ آدمی اس کی موم کے روم کی طرف چلا جاتا ہے۔ تبھی میں ٹالا کو بتاتی ہے کہ تمہارے ڈیڈ ایک غدار تھے اور وہ ہمارے دشمنوں یعنی کہ امریکہ سے ملے ہوئے تھے، انہی کی وجہ سے بہت سارے بے گناہ لوگ مارے گئے۔ میڈ بھی اب وہاں سے چلی جاتی ہے تو ٹالا اپنے ڈیڈ کی پسٹل لے کر ان کو فالو کرنے لگ جاتی ہے۔ اسے اچانک اسی جاپانی آدمی کے چلانے کی آوازیں سنائی دیتی ہے۔ وہ ڈرتے ہوئے جب شوٹ کرتی ہے تو گولی اس کی میڈ کو لگ جاتی ہے، جسے دیکھ کر ٹالا کافی زیادہ دکھی ہو جاتی ہے کیونکہ وہ اپنی میڈ کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ تھی۔ اس کے بعد ٹالا روم میں آتی ہے اور روم میں کوئی نہیں ملتا۔ جیسے ہی وہ واش روم میں دیکھتی ہے تو ہر طرف خون ہی خون تھا اور اس کی موم اس آدمی کی ڈیڈ باڈی کو بڑی آسانی سے کھا رہی تھی۔ ٹالا جلدی سے اپنے بھائی کو سہارا دیتے ہوئے گھر کے باہر آ جاتی ہے۔ وہ اپنے بھائی کو بچانا چاہتی تھی مگر بلیڈنگ زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کے بھائی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ ٹالا دکھی ہوتی ہوئی دوبارہ سے اس جنگل والے چرچ میں آ جاتی ہے جہاں اس نے پہلی بار فیری کو دیکھا تھا۔ وہ فیری سے کہتی ہے کہ اب سب کچھ ختم کر دو، بہت ہو گیا۔ فیری ٹالا کو ایک گولڈن مینگو کھانے کو دیتی ہے مگر ٹالا اسے کھانے سے منع کر دیتی ہے۔ وہ انکار سن کر زور زور سے چلاتی ہے۔ یہاں ہم فیری کو اس کی اصل روپ میں دیکھتے ہیں جہاں وہ بہت زیادہ اولڈ ایج کی لگ رہی تھی۔ ٹالا دیکھ کر وہاں سے بھاگ کر اپنے گھر واپس آ جاتی ہے۔ وہ دیکھتی ہے کہ گھر کے باہر اس کے بھائی کی ڈیڈ باڈی نہیں ہے، اسے بس اپنے بھائی کا کٹا ہوا سر ہی ملتا ہے اور ہر طرف بلڈ ہی تھا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اسے بھی موم نے کھا لیا ہوگا۔ ٹالا کی موم ٹالا کو دیکھ لیتی ہے تو وہ ڈر کے مارے خود کو ایک روم میں لاک کر لیتی ہے۔ باہر سے اس کی موم ڈور کو بہت زور زور سے ناک کرتی ہے۔ ٹالا ڈر کر زور سے کہتی ہے کہ بس اب بند کر دو یہ سب کچھ۔ ٹالا کے ایسا کہتے ہی باہر خاموشی چھا جاتی ہے۔ ٹالا جب روم سے باہر آ کر دیکھتی ہے تو اس کی موم بے ہوش پڑی ہوئی تھی اور ان کی کمر کی سکن سے وہ بگ باہر نکل کر اٹھ جاتا ہے۔ جب ٹالا کی موم کو ہوش آتا ہے تو وہ ٹالا اور اپنے بیٹے کا نام لیتے لیتے مر جاتی ہے، جبکہ فیری ان سب سے بہت خوش ہو رہی تھی۔ اب دوبارہ سے فیری ٹالا کے پاس اس کے گھر آتی ہے اور وہ دوبارہ سے ٹالا کو گولڈن مینگو دیتے ہوئے کہتی ہے کہ تمہارے سارے دکھ اس کو کھاتے ہی ختم ہو جائیں گے۔ ٹالا نہ چاہتے ہوئے بھی فیری سے وہ گولڈن مینگو لے لیتی ہے، جس کے ساتھ ہی فیری وہاں سے غائب ہو جاتی ہے۔ اگلے سین میں ٹالا کے ڈیڈ کو دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنی ایک فرینڈ کے ساتھ گھر واپس آتا ہے۔ گھر آ کر اسے پتا چلتا ہے کہ اس کی وائف اور بیٹا اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہو جاتا ہے۔ تبھی اس کا فرینڈ جاپانی آرمی کا چھپایا ہوا گولڈ باہر نکالتا ہے اور اس کے بعد ٹالا کے ڈیڈ کو بھی شوٹ کر دیتا ہے۔ ٹالا نے بھی اپنے ڈیڈ کو مرتے ہوئے دیکھ لیا تھا مگر اس کے باوجود وہ خود کچھ نہ کر پائی۔ یہ اس وجہ سے ہوا تھا کہ اس نے فیری کا دیا ہوا گولڈن مینگو نہیں کھایا تھا۔ ٹالا کی پوری فیملی مر چکی تھی۔ وہ اب اپنی فیملی کا بدلہ لینے کے لیے فیری کو مارنے کا ڈیسائیڈ کرتی ہے اور ٹالا صرف اسی وجہ سے زندہ تھی کیونکہ فیری کو اس کا پیور ہارٹ لگا تھا اور فیری صرف انہی لوگوں کو مارتی تھی جس کے دل میں لالچ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے ٹالا کی فیملی کو تو مار دیا مگر ٹالا کو نہیں مارا۔ اس کے ساتھ ہی یہ کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔